हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नज़र बद जो है ये इंसान को बहुत उरूज से ज़वाल की तरफ ले जाती है। जादू इतना नुकसान नहीं देता जितना नज़र बद जो है वो इंसानों को नुकसान देती है। ना सिर्फ इंसानों को बल्कि हर मखलूक को नुकसान देती है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मुस्लिम शरीफ के अंदर, अल आइन हक़ के नज़र बद जो है ये बरहक़ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, चंद सहाबा इकराम यूँ बैठे हुए थे, तो एक सहाबी अंदर गुस्ल करके निकले तो उन्होंने अपना जो है सतर तो ढांपा हुआ था लेकिन बाकी उनका सीना ये नज़र आ रहा था। तो उनकी जो है जिस्म की सफ़ेदी को देखकर एक सहाबी ने कहा कि वाह वाह बखिन बखिन, कि कितना अल्लाह ने जो है खूबसूरत बनाया है। ये जुमला कहा, बखिन बखिन, कितना खूबसूरत बनाया। तो वो सहाबी एकदम गिरे और तड़पने लगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने अपने भाई को मौत की आगोश में दे दिया, ये लफ्ज़ कह के तुमने माशा अल्लाह कहना चाहिए था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए उनका मुस्तअमल वज़ू का पानी यानी वज़ू उनसे करवाया और वो इस्तेमाल शुदा पानी जो है उनको छींटे दिए, तो वो सहाबी उठ के बैठ गए। तो आपने फरमाया कि जब भी तुम किसी को देखो या किसी की खूबी को देखो तो माशा अल्लाह कहो, क्योंकि ये लफ्ज़ जो है ये नज़र बद से बचा लेता है। फिर हदीस पाक में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आखिर के ज़माना में कुर्ब क़यामत की एक बड़ी निशानी बयान फरमाई कि मेरी उम्मत की बड़ी तादाद जो है नज़र बद की वजह से कब्रों में चली जाएगी। यानी सेहतमंद आदमी एकदम नज़र लगेगा और नज़र लगते ही वो कब्रों में उतर जाएगा, मौत में चला जाएगा। जैसे आजकल हार्ट अटैक एकदम हो रहा है, एकदम बंदा बैठे बैठे मर जाता है, फौत हो जाता है या फालिज हो जाता है, कोई और बीमारी लग जाती है। नज़र बद जो है ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये हो फरमान कि आखिर ज़माना में मेरी उम्मत की कसीर तादाद नज़र बद की वजह से कब्रों में उतरेगी। आज ये मोबाइल जो है आप देखिए कि जैसे ही आप वीडियो तस्वीर अपलोड करते हैं तो बड़ी तादाद जो है जो इस मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं वो मसाइल का शिकार हैं। उनको एकदम जो है उनके ऊपर जो है परेशानी, कोई ना कोई बीमारी, कोई ना कोई आफत आ पहुंचती है और वो कोई ना कोई बीमारी के अंदर मुब्तला चले जाते हैं। तो ये मौत की आगोश में बंदे को ये ऐसा नज़र बद जो है ताकतवर जो है ये जहर है कि ये बंदे को मौत की आगोश में ले जाता है। ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नज़र बद जो है ये ज़िंदा ऊँट को हंडिया में और सही सालम बंदे को कब्र में उतार देता है। अब लोग समझते हैं कि फ़लाँ ने जादू कर दिया, तवीज़ लिपटा हुआ घर से निकल आए तो उससे खौफज़दा हो जाते हैं। उस जादू का इतना नुकसान नहीं है, जादू हर असर भी नहीं करता, जादू इतना ताकतवर होता भी नहीं, सारे हर जादूगर में इतनी पावर होती भी नहीं। लेकिन नज़र बद जो है वो आम बंदे की भी लग जाती है। जैसे काम चल रहा है, एक बंदे का रेस्टोरेंट बहुत बेहतरीन चल रहा है और बाहर से गुजरने वालों ने देखा तो बस हो जी तो बड़ी रश है यहाँ पर, बस उसका एकदम काम बैठ जाएगा। किसी दुकान को चलते हुए देखेंगे, किसी बंदे को ज़्यादा घर में रेल पेल देखेंगे। तो इसीलिए लोगों को चाहिए कि लोग ज़्यादा नमूदो नमाइश भी ना करें, अपनी माल की हद से ज़्यादा तशहीर करना हर चीज़ की, ये चीज़ें जो है इंसान को नज़र बद का शिकार वैसे ही कर देती हैं। और ज़्यादा जितनी तशहीर की जाएगी, जितना बताया जाएगा, उतना ही लोगों की नज़रें जो है इंसान को खा जाती हैं और इंसान को जो है बिल्कुल ख़त्म कर देती हैं। आप कुरान पाक में देखिए कि पैगंबर हैं हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और वो पैगंबर हैं जो बनी इसराइल के असल मुजिद हैं। यानी बनी इसराइल जो यहूद कौम है वो सबसे ज़्यादा इज्जत ही हज़रत याकूब की करती है, क्योंकि याकूब ही की औलाद को बनी इसराइल कहा गया। इसराइल आपका नाम है और बनु बेटे को कहते हैं, औलाद को। तो इस याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 11 बेटे थे
اور حضرت یوسف علیہ السلام بھی ایک بیٹے تھے، لیکن آپ کے سارے بیٹے جو ہیں وہ اللہ نے خوبصورت اور بہت ہی حسین بنائے تھے۔ تو آپ کے بیٹوں میں یوسف علیہ السلام تو کائنات میں سب سے زیادہ حسین ہیں۔ تو اب آپ دیکھیے کہ آپ نے 11 بیٹوں کو مصر بھیجا کہ جاؤ غلہ لے کر آؤ۔ تو جب بیٹے آپ کے 11 نکلے تو سورہ یوسف میں ہے کہ آپ نے انہیں روکا، یا بنیا لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ، اے میرے بیٹو ایک دروازے سے تم داخل نہ ہونا، بلکہ متفرق دروازوں سے یوں داخل ہونا کہ تم چونکہ جری ہو، سمارٹ ہو، ہینڈسم ہو، خوبصورت ہو، نبی کی اولاد ہو، تو تمہیں دیکھ کر جو ہے 11 بھائیوں کو لائن پہ جو ہے جب ایک دروازے سے جاؤ گے تو دیکھنے والے کی تمہیں نظر نہ کھا جائے۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ قرآن کہتا ہے کہ باپ نے، نبی نے اپنے بیٹوں کو کس طرح نصیحت کی ہے۔ تو آج یاد رکھیں نظر بد جو ہے یہ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا ناسور شروع سے چلا آ رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی باقاعدہ طور پہ ہمیں طریقہ سمجھایا ہے کہ نظر بد سے کیسے بچا جا سکتا ہے، دعائیں بتائی ہیں۔ لیکن حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے خاص شاگردوں میں سے ہیں اور امام التابعین ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ نظر بد کا توڑ سب سے زیادہ میں نے اس آیت کے اندر، اس سورہ کی اس رکوع کے اندر پایا۔ سورہ اعراف کے 3 رکوع، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا، یہاں سے رکوع شروع ہوتا ہے اور یہ پورا رکوع یا بنی آدم یا بنی آدم بار بار اس میں آتا ہے۔ 3 رکوع ہے، سورہ اعراف ہے۔ یہ پورا رکوع جو بندہ روزانہ ایک بار پڑھ کے اپنے پہ، بچوں پہ، گھر پہ چھڑک دے، دکان پہ چھڑک دے، دفتر پہ چھڑک دے، کاروبار کی کوئی جگہ، گاڑی ہے، کچھ بھی ہے، اور انشاءاللہ جس پہ بھی چھڑکے گا یا پیے گا، کسی کو پلائے گا، اس پہ نظر بد ختم ہو جائے گی۔ آپ یہ چھوٹا سا رکوع ہے، آپ یہ خود کوشش کیا کریں کہ اپنے جو ہے گھر میں سب کو پلا دیں، کھانا بنتا ہے ایک بار دم کریں، اس میں ڈال دیں پانی، اور گھر میں جو جو کھائے گا وہ کھانا، اس پہ نظر بد کا اٹیک نہیں ہوگا۔ اور یہ آج کل بہت سے لوگ جو بستروں پہ پڑے ہوئے ہیں نظر بد کی وجہ سے، اور وہ ان کو پتہ بھی نہیں، ڈاکٹر ان کا علاج کری جا رہے ہیں، دوائیاں وہ کھائی جا رہے ہیں، تو نظر بد جب ٹوٹتی ہے تو بعض اوقات بندہ ایک دم جو ہے اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات چلتا پھرتا صحیح بندہ جو ہے ایک دم گر جاتا ہے اور ایک دم جو ہے وہ کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو نظر بد سے بچنے کے لیے سورہ اعراف کے اس رکوع کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ ریسٹورنٹ ہے، دکان ہے، کوئی ایسی جگہ ہے تو آپ اس کو جو ہے نا فوراً پڑھ کے پانی پہ دم کر کے وہاں پہ چھڑک دیں، وہاں پانی کا چھڑکاؤ کر دیں، روزانہ کر دیا کریں۔ ان جگہوں پہ انشاءاللہ بیکری زیادہ ہوگی اور لوگوں کا آنا جانا زیادہ ہوگا۔ لوگوں کی اکثر فیکٹریاں ہوتی ہیں، ایسے کام ہوتے ہیں، وہ بند ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جاری کر دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔